बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। दरिया रावी से सैलाब का खतरा टल गया, पानी के बहाव में नुमाया कमी। परवेज खटक ने अलग जमात बनाने के लिए राब्तों का सिलसिला तेज कर दिया। अमेरिका ने ईरान पर इल्जाम आयद करते हुए F-16 लड़ाका तैयारे खलीज भेजने का ऐलान कर दिया। समंदरी हदूद के दिफा में बड़ी पेशरफ्त, चीन में तैयार करदा 2 जंगी बहरी जहाज पाकिस्तान पहुंच गए। मुत्तहिदा अरब अमारात और भारत के दरमियान समझौतों की 3 याददाश्तों पर दस्तखत। IMF की कड़ी शराइत, इस्लामाबाद एयरपोर्ट को आउटसोर्स करने का अमल तेज करने की हदायत। जनूबी कोरिया का यूक्रेन के लिए $15 करोड़ की इमदाद का ऐलान। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू की तबीयत खराब होने पर हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। भारत में शदीद तबाही मचाने वाले दरिया रावी से पाकिस्तान में सैलाब का खतरा टल गया। दरिया में पानी की सतह मामूल पर आना शुरू हो गई। शाहदरा के मकाम पर पानी के बहाव में नुमाया कमी आ गई। भारत में सतलुज और दरियाए ब्यास के साथ साथ रावी ने भी शदीद तबाही मचाई। तीनों दरियाओं के बिफरने के बाद 3 भारतीय रियासतों उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश और भारतीय पंजाब को शदीद तरीन सैलाबी सूरत हाल का सामना है, जिसमें रावी का भी नुमाया हिस्सा शामिल है। खुशकिस्मती से सरहद के इस पार रावी में सैलाब का खतरा टल गया और बेशतर मकामात पर दरिया मामूल के मुताबिक बह रहा है। शाहदरा के मकाम पर पानी का बहाव 20,000 और हेड बल्लोकी के मकाम पर 41,000 क्यूसिक रिकॉर्ड किया जा रहा है। उधर दरियाए सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर निचले दर्जे का सैलाब है। मुल्क के दीगर तमाम दरिया मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। परवेज खटक ने अलग जमात बनाने के लिए राब्तों का सिलसिला तेज कर दिया। साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक ने तहरीक इंसाफ से राहें जुदा करने के बाद अलग जमात के क़याम के लिए मुलाकातों का सिलसिला तेज कर दिया। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून की क़यादत के साथ राब्ते के हवाले से भी इतलात सामने आ रही हैं, जबकि परवेज खटक की इस्लामाबाद और पेशावर में साबिक अरकान असम्बली और अहम शख्सियात से मुलाकातें करने की भी इतलात सामने आ रही हैं। इसके अलावा नून लीगी क़यादत के साथ भी राब्तों शमूलियत के मामलात पर मुशावरत की भी इतलात हैं। ताहम राब्ते मुकम्मल होने के बाद वो अपनी अलग जमात के क़याम का ऐलान कर सकते हैं। आइंदा चंद दिनों के अंदर इस सिलसिले में हतमी फैसला कर लिया जाएगा। परवेज खटक की जानिब से नए सियासी सफ़र में खैबर पख्तूनख्वा से कई साबिक अरकान असम्बली शिरकत करेंगे। वाज़ेह है कि साबिक वज़ीर आला वज़ीर दिफा परवेज खटक को पार्टी के अंदर बगावत के इल्जामात के तहत तहरीक इंसाफ से फारग कर दिया गया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिका ने ईरान पर इल्जाम आयद करते हुए F-16 लड़ाका तैयारे खलीज भेजने का ऐलान कर दिया। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका ने ईरान पर बहरी जहाज़ों को पकड़ने का इल्जाम आयद करते हुए F-16 लड़ाका तैयारों को बहरी बेड़ा खलीज भेजने का ऐलान किया है। पेंटागन की जानिब से कहा गया है कि ईरान की जानिब से आबनाए हर्मज में तेल के बहरी टैंकर्स पर कब्जा करने की कोशिश की गई, जिसके जवाब में F-16 लड़ाका तैयारे भेजे जा रहे हैं। सीनियर अमेरिकी फौजी एहलकार ने रूस, ईरान और शाम के दरमियान बढ़ते हुए करीबी ताल्लुकात पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि ये तीनों ममालिक अमेरिका को शाम से बाहर धकेलना चाहते हैं। सीनियर अमेरिकी अहदेदार के मुताबिक फ़ज़ा में अमेरिका की मौजूदगी से निगरानी का मौका मिलेगा कि खित्ते में कौन से बहरी जहाज़ मौजूद हैं और वो क्या लेकर जा रहे हैं, जिससे अमेरिका को ये भी अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन से बहरी जहाज़ों को ख़तरा लाहिक हो सकता है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। समंदरी हदूद के दफा में बड़ी पेशरफ्त, चीन में तैयार करदा 2 जंगी बहरी जहाज पाकिस्तान पहुंच गए। पाकिस्तान की समंदरी हदूद के दिफा में बड़ी पेशरफ्त हुई है। चीन में तैयार करदा 2 नए टाइप 054 फ्रिगेट्स चंद रोज में पाक बहरिया में शामिल हो जाएंगे।
ذرائع کے مطابق تغرل کلاس فریگیٹ PNS ٹیپو سلطان اور PNS شاہجہاں کراچی پہنچ چکے ہیں۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ فریگیٹس کی پاکستان بحریہ میں شمولیت کی تقریب کراچی میں ہوگی، جس کے بعد پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل ٹائپ 054 الفا فریگیٹس کی مجموعی تعداد 4 ہو جائے گی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ تغرل کلاس فریگیٹس بنیادی طور پر گائیڈڈ میزائل فریگیٹس ہیں۔ چینی شپ بلڈنگ کمپنی نے پاکستان بحریہ کی ضروریات کے مطابق 4 فریگیٹس تیار کیے ہیں۔ فریگیٹس بیک وقت سطح آب، زیر آب اور فضا میں جنگ لڑنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے دورہ متحدہ عرب امارات کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان مقامی کرنسیوں میں تجارتی ادائیگیوں اور تعلیم کے شعبے میں سمجھوتوں کی 3 یادداشتوں پر دستخط ہوئے ہیں۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ابو ظہبی میں وزیر اعظم نریندر مودی نے ولی عہد شیخ خالد بن محمد بن زید ال نہیان سے ملاقات کی۔ ملاقات میں بھارت اور امارات کے درمیان تجارتی ادائیگیاں مقامی کرنسیوں، روپے اور درہم میں کرنے سے متعلق سمجھوتے کی یادداشت پر دستخط ہوئے ہیں۔ تعلیم کے شعبوں میں مواقعوں پر سمجھوتے کی یادداشت پر بھی دستخط کیے گئے۔ ملاقات میں عالمی اور 2 طرفہ امور پر بات چیت بھی ہوئی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی ایک روزہ دورے پر آج متحدہ عرب امارات پہنچے تھے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ہوائی اڈوں کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے قائم کردہ اسٹیئرنگ کمیٹی نے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی آؤٹ سورس کرنے کا عمل تیز کرنے کی ہدایات کر دیں۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی زیر صدارت اسٹیئرنگ کمیٹی نے اجلاس میں ملک کے پہلے ایئرپورٹ کے آپریشنز کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے پیرامیٹرز کے تعین بارے تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ وزیر خزانہ نے اسٹیک ہولڈرز سے کہا ہے کہ وہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے آپریشنز کو آؤٹ سورس کرنے کے لیے 12 اگست تک تمام رسمی کارروائیوں کو حتمی شکل دے دیں۔ اجلاس میں مسافروں کو خدمات کی فراہمی کو بہترین بنانے کے لیے اسلام آباد ایئرپورٹ کی آؤٹ سورسنگ تیزی سے مکمل کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں جنوبی کوریا کا یوکرین کے لیے $15 کروڑ کی امداد کا اعلان۔ جنوبی کوریا کے صدر نے یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی سے ملاقات میں یوکرین کے لیے $15 کروڑ کی امداد کا اعلان کر دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ پچھلے سال $10 کروڑ کی امداد دی تھی، جسے اس سال بڑھا کر $15 کروڑ کر دیں گے۔ جنوبی کوریا کی طرف سے یوکرین کو انسانی جانیں بچانے کے لیے ضروری سامان اور فوجی معاونت کی جائے گی، جس میں ہتھیار شامل نہیں ہوں گے۔ جنوبی کوریا دنیا کا 9واں بڑا اسلحہ برآمد کرنے والا ملک ہے، لیکن اس کی پالیسی ہے کہ جنگ زدہ علاقوں میں ہتھیار فروخت نہیں کرتا۔ جنوبی کوریا کے صدر نے آج اچانک یوکرین کا دورہ کیا۔ ان کے ساتھ ان کی اہلیہ بھی موجود تھیں۔ ان کے دفتر سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق لیتھوانیا میں نیٹو سمٹ میں شرکت کے بعد صدر یونسک یول یوکرین پہنچے ہیں۔ روس کی طرف سے یوکرین پر حملے کے بعد سے یہ جنوبی کوریا کے صدر کا پہلا دورہ یوکرین ہے۔ انہوں نے کیف کے قریب بوخو اور ارپن شہر کا دورہ کیا، جہاں سڑکوں اجتماعی قبروں سے سینکڑوں شہریوں کی لاشیں برآمد ہوئی تھیں۔ صدر یونسک نے جنگ میں مرنے والوں کی یاد میں تعمیری یادگار پر پھول چڑھائے اور کہا کہ یوکرین اب مجھے ماضی کے جنوبی کوریا کی یاد دلاتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بین الاقوامی معاونت سے جنوبی کوریا نے ایک معجزانہ فتح حاصل کی تھی اور بتدریج دنیا کی بڑی معیشت بھی بن جائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو طبیعت خراب ہونے پر ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ وزیر اعظم آفس سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق نیتن یاہو کو طبیعت خراب ہونے پر ہسپتال لے جایا گیا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کی حالت اب بہتر ہے، ڈاکٹرز ان کا معائنہ کر رہے ہیں۔ 73 سالہ وزیر اعظم کو تل ابیب کے قریب تل شومر میں قائم شیبا ہسپتال لے جایا گیا ہے، جہاں ان کا طبی معائنہ جاری ہے۔ دوسری جانب نیتن یاہو کی عدالتی اصلاحات کے خلاف لاکھوں شہری سراپا احتجاج ہیں اور سڑکوں پر شدید احتجاجی ریلیاں نکالی جا رہی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔